16 मई 1994 इसराइल के शहर तल अबीब की एक सरकारी इमारत के एक कमरे में कुछ ज्यूश लोग जो इल्यूमिनाती मुहिम के सरबराहान होते हैं वो मीटिंग में मसरूफ होते हैं। ये मीटिंग इंतहाई खुफिया तरीके से हेल्ड की जाती है जिसमें एक मुल्क के खिलाफ साजिश रचाई जा रही होती है। मीटिंग में मौजूद तमाम मेंबरान एक नुक्ते पर इत्तफाक कर लेते हैं, यानी प्लान मुकम्मल हो जाता है। लेकिन इस प्लान को अब एक ही शख्स मुकम्मल कर सकता था, वो था लंदन में रहने वाला एक शख्स जेम्स नामी। इस मीटिंग के बाद इल्यूमिनाती सरबराहान लंदन में एक बंदे को फोन करते हैं जिसका नाम जेम्स होता है। उस बंदे को कहा जाता है कि हमने प्लान मुकम्मल कर लिया है, लेकिन इस प्लान की तकमील एक ही सूरत हो सकती है कि अगर तुम अपनी बेटी हमारे कहने पर एक शख्स से ब्याह दो। क्या तुम ये कुर्बानी देने के लिए तैयार हो? जेम्स थोड़ा सोचने के बाद हाँ कर देता है और इसके बाद पूरे 1 साल के बाद प्लान के तहत जेम्स गोल्डस्मिथ की बेटी की शादी, जमाइमा गोल्डस्मिथ की शादी पाकिस्तान के मशहूर तरीन शख्स इमरान खान से करवा दी जाती है। जो इल्यूमिनाती की मीटिंग दरअसल हो रही थी वो पाकिस्तान के खिलाफ हो रही थी। इसराइल पाकिस्तान से खौफजदा था तो उसने पाकिस्तान को शिकस्त देने वास्ते एक ऑपरेशन पर काम किया जिसका नाम ऑपरेशन गोल्डस्मिथ रखा गया, क्योंकि जेम्स गोल्डस्मिथ ने इस ऑपरेशन पर काम करने के लिए अपनी बेटी का रिश्ता तक इमरान खान को दे दिया ताकि पाकिस्तान में इस साजिश को शुरू किया जा सके। लिटरली ऐसी कुछ कहानी बनती है कि जब चंद लिफाफा सहाफी और सरमायादार सियासतदानों के चेले, यहां तक कि पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर इस ऑपरेशन गोल्डस्मिथ जैसे ख्याली वर्ड को एक साजिश का नाम देते हैं। आपको पिछले 2 साल से सोशल मीडिया समेत मेन स्ट्रीम मीडिया पर एक लफ्ज बड़े तवातुर से सुनने को मिल रहा है और वो है ऑपरेशन गोल्डस्मिथ। यह वर्ड इमरान खान के खिलाफ तब सुनने को मिला जब इमरान खान को वजारत उज़्मा से हटाया गया, मगर वो पॉपुलर हो गया। जब गेम उल्टी पड़ती देखी गई तो हमेशा की तरह सियासतदानों के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने वालों ने इस नई टर्म को इजाद किया कि इमरान खान को पाकिस्तान की तबाही वास्ते ऑपरेशन गोल्डस्मिथ के तहत यहूदी लॉबी ने लॉन्च किया था। और यहां एस्टेब्लिशमेंट के लिए यह मिथ इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल करना इसलिए भी आसान था कि इमरान खान के मुखालिफ पॉलिटिशियंस इमरान खान को पहले भी यहूदी एजेंट कहा करते थे। चुनाचा इमरान खान को गैर मकबूल करने वास्ते एस्टेब्लिशमेंट ने इस बार कारी वार की ठानी और ऑपरेशन गोल्डस्मिथ जैसे ख्याली वर्ड पर अपने बयानिया की पूरी इमारत खड़ी करने की कोशिश की। आइए आज बात करते हैं और थोड़ा गहराई से समझते हैं कि क्या वाकई ऑपरेशन गोल्डस्मिथ जैसा कोई ऑपरेशन पाकिस्तान के खिलाफ किया जा रहा है या किया गया है। सबसे पहली वजह यह बताई जाती है कि पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को सबोटाज करने वास्ते ऑपरेशन गोल्डस्मिथ लॉन्च किया गया। लेकिन इमरान खान की जब जमाइमा गोल्डस्मिथ से शादी होती है तो वो 16 मई 1995 का दिन होता है, लेकिन पाकिस्तान एटमी कुव्वत 28 मई 1998 को जाकर बनता है, यानी 3 साल के बाद। यह बात इसराइल या यहूदियों को कैसे पता चल जाती है कि 3 साल पहले ही उनको पता चल जाता है कि पाकिस्तान इज गोइंग टू बी ए न्यूक्लियर पावर। लेकिन यहां फर्ज करते हैं कि उन्हें वाकई इस बात का इल्म था कि पाकिस्तान न्यूक्लियर ताकत बनने जा रहा है। फिर भी जो सवाल जहन में आता है वो ये कि इमरान खान और जमाइमा की शादी का इससे क्या ताल्लुक? क्या अगर जमाइमा की इमरान खान के साथ शादी हो गई है तो इसका मतलब है कि जमाइमा किसी वक्त रात को जागेगी, इमरान खान और पूरी फैमिली को सोता हुआ पाकर चुपके से न्यूक्लियर प्रोग्राम चोरी से उठाकर इंग्लैंड भाग आएगी? दिस इज नॉट अ जोक। अगर यही इर्रेलेवेंट बात किसी ऐसे शख्स को बताओ जो नून लीग और पीपल्स पार्टी का अंधा सपोर्टर हो तो वो इस पर भी यकीन कर लेगा, क्योंकि उसके पास आसपास की चीजें देखने समझने की ताकत नहीं है। उनको उनके लीडरान जैसा बताते हैं ये उसको सच मानकर चलने लग पड़ते हैं। यहां तक कि सारा दिन टीवी पर बैठकर इस बयानिए को फैलाने वालों के पास इसकी मुकम्मल मालूमात नहीं और वो पाकिस्तान को दुनिया की वाहिद एटमी ताकत बताते रहते हैं। इस प्लान मंसूबा है, ऑपरेशन गोल्डस्मिथ ही इसकी डिमांड है और ऑपरेशन गोल्डस्मिथ कह रहा है कि किसी तरीके से जो पाकिस्तान तरक्की ना करे, पाकिस्तान वाहिद जो है दुनिया में एटमी ताकत है। इससे आप अंदाजा करें कि ये ऑपरेशन गोल्डस्मिथ वाली शुद्धनी जो आजकल छोड़ी जा रही है ये कितनी मजाहिया है और इसको वो मस्खरे फैला रहे हैं जिनको ये इल्म नहीं कि पाकिस्तान दुनिया की वाहिद एटमी कुव्वत नहीं है भाई। दूसरा ख्याल ये किया जाता है कि ऑपरेशन गोल्डस्मिथ दरअसल इसलिए लॉन्च किया गया था कि किसी सियासतदान को अपने काबू में करके इसको पावर में लाकर पाकिस्तान को खत्म कर देंगे। लेकिन मजे की बात यह है कि जब इमरान खान और जमाइमा की शादी होती है तो वो इमरान खान किसी सियासत से उसका कोई ताल्लुक ही नहीं होता है। लेकिन यहां मजे का एक और मजाहिया तरीन बयान यह दिया जाता है कि ऑपरेशन गोल्डस्मिथ के जरिए
عمران خان پر انویسٹ کیا گیا، اس کو سیاستدان بنایا گیا، اس کو پاکستان میں بطور سیاسی رہنما کھڑا کیا گیا۔ اگر عمران خان پر انویسٹ ہی کرنا تھا تو اس کو بیٹی کا رشتہ دینا لازم تھا؟ نہیں، ذرا سوچ کر دیکھیں کہ اگر کسی کو سیاستدان بنانا ہے تو اس کو بیٹی کا رشتہ دے دو۔ اگر عمران خان کو سیاستدان بنانا ہوتا تو وہ رشتہ دیے بغیر نہیں بنا سکتے تھے۔ اور سب سے لاجیکل بات کہ آخر وائی چوز رسک، کہ مطلب ایک فریش بندہ جس کو سیاست کا علم ہی نہیں، اس پر کیوں اتنا پیسہ لگائیں، کیوں اتنا ذہن لگائیں؟ اتنی انویسٹمنٹ کے بعد، لڑکی کا رشتہ دینے کے بعد بھی اگر عمران خان کو لوگوں نے بطور سیاستدان قبول نہ کیا تو کیا ہوگا؟ وائی چوز رسک، مطلب انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ پلان بنانے میں اتنی نکمی نکلتی ہے کہ اس نے یہ سرمایہ بھی ایک ایسے بندے پر جھونکا جس کو تقریباً ایک دہائی سے اوپر تک لوگوں نے سیاستدان ہی قبول نہیں کیا۔ اس کے بعد ایک اور ٹھوس خیال کہ جب ہماری پوری اسمبلی ہر دور میں لوٹوں سے بھری پڑی ملی ہے، کبھی یہ پیسہ لے کر جنیجو کی حکومت گرا رہے ہیں، کبھی پیسہ لے کر بے نظیر کی حکومت گراتے ہیں، کبھی فاروق لغاری کے خلاف جاتے ہیں، کبھی یہی لوٹے نواز شریف کے ساتھ دغا کرتے ہیں، تو اسمبلی میں پاکستان کے سیاسی سسٹم میں 90% سے زائد ریڈی میڈ سیاستدان بکنے واسطے تیار بیٹھے ہیں۔ تو پھر کیا ضرورت ہے کہ آپریشن گولڈ سمتھ واسطے ایک سیاسی طور پر صفر انسان کا انتخاب کیا جاتا ہے؟ اور یہ کیسا انویسٹ کیا گیا کہ عمران خان شروعات میں لوگوں کو بطور سیاستدان بالکل بھی پسند نہ آیا، اپنے لگاتار الیکشن ہارا، یہاں تک کہ پاکستان میں عمران خان پاکستان ٹی وی کے مشہور اداکار اور میزبان طارق عزیز سے بھی الیکشن ہار گئے تھے۔ یہ کیسا آپریشن گولڈ سمتھ تھا کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جو دنیا کی حکومتوں کو چٹکیوں میں اڑا پھینکتی ہے، وہ اپنے بندے کو کئی سال ایک MNA تک نہ بنوا سکی؟ نہیں، مطلب مذاق ہو رہا ہے؟ ایسی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو لتر لگنے چاہیے۔ اس کے بعد جمائمہ جب مسلمان ہو کر پاکستان آتی ہے تو اس کے خلاف طرح طرح کی کمپینز لانچ کی جاتی ہیں جب وہ عمران خان سے شادی کر کے آتی ہے۔ اب اس جملے سے ایک اور سوال جنم لیتا ہے کہ جمائمہ کیا واقعی مسلمان ہوئی تھی؟ 3 اگست 1995 کو ایک برطانوی اخبار جمائمہ کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہتا ہے کہ ایسے تنگ نظر معاشرے میں شادی کی ضرورت ہی کیا تھی جہاں آپ کو مذہب ہی بدلنا پڑے۔ 23 جون 2004 کو برطانوی اخبار ہیرالڈ ٹائمز لکھتا ہے کہ مرحوم ارب پتی شخص سر جیمز گولڈ سمتھ کی بیٹی کی عمران خان سے راہیں جدا ہو گئی ہیں، یہاں تک کہ جس کے لیے وہ جودازم سے مسلمان تک ہو گئی تھی اور اپنا نام ہائیکا تک رکھ لیا تھا۔ 25 سال پرانی خبریں اگر آپ آج بھی نکالیں تو ان سے یہی معلوم ہوتا ہے کہ ہاں، جمائمہ مسلمان تک ہو گئی تھی۔ اب یہاں ایک دلیل کہ جس سپرمیسی، جس جودازم کو سپریم رکھنے واسطے ہی مشن گولڈ سمتھ شروع کیا جا رہا ہے، اس کے لیے پہلے وہی جودازم چھوڑنا پڑ جائے۔ یہ تو مشن شروع کرنے سے پہلے خود ہی مشن فیل کر دیا۔ یعنی آپ ذرا خود سوچیں کہ آپ کسی یہودی گروہ کے خلاف کوئی پلان بنا رہے ہیں، لیکن اس پلان پر عمل کرنے واسطے خود ہی یہودی ہو جائیں۔ اسے بہتر ہے اپنا پلان ہی بدل لو۔ جمائمہ جس کو اس پلان کا مرکزی مہرہ بنا کر بتایا جاتا ہے، اس پر اسی مسلم لیگ نون نے کچھ 300 سے اوپر ٹائلیں اسمگل کرنے کا الزام لگا دیا تھا۔ 7 نومبر بروز اتوار دی گارڈین اخبار خبر لگاتا ہے کہ جمائمہ خان اور عمران خان جو کرکٹ کھلاڑی سے سیاستدان بنے ہیں، پاکستان واپس آنے پر ان پر ٹائلیں اسمگل کرنے کا کیس بنا دیا گیا ہے۔ 12 جنوری 1999 بروز منگل کو BBC نیوز پہ یہ خبر لگتی ہے کہ پاکستان میں سابق کرکٹ سٹار عمران خان کی اہلیہ جمائمہ خان پر سینکڑوں قدیم ٹائلیں غیر قانونی طور پر برآمد کرنے کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ یہ وہ الزامات تھے جن کی وجہ سے جمائمہ کو پاکستان چھوڑنا پڑا تھا۔ ان الزامات کا ذکر اس لیے کیا گیا ہے کہ یہ کیسا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا مشن گولڈ سمتھ تھا جو ایک ٹائلوں کے کیس کی وجہ سے فیل ہو رہا تھا اور وہ کچھ بھی نہیں کر سکے۔ مطلب اتنی بڑی پلاننگ کے ساتھ مشن گولڈ سمتھ لانچ ہوا، ملینز ڈالرز لگائے گئے، لیکن وہ چند ہزار روپے کی ٹائلز کا مقدمہ ختم نہ کروا سکے۔ عمران خان نے شوکت خانم ہسپتال بنایا، پاکستان کے گھر گھر جا کر امداد اکٹھی کی، تب جا کر ہسپتال بنا۔ یہ کیسا مشن گولڈ سمتھ تھا کہ جس کو چیریٹی میں $1 کی امداد بھی باہر کی کسی NGO سے نہ مل سکی۔ پاکستان پیپلز پارٹی 1967 کو بنتی ہے، ٹھیک 3 سال بعد پیپلز پارٹی وفاقی اقتدار حاصل کر لیتی ہے۔ مسلم لیگ نون 1987 میں تشکیل پاتی ہے، 2.5-3 سال بعد وہ بھی وفاقی اقتدار کو پہنچ جاتی ہے۔ یہ کیسا مشن گولڈ سمتھ تھا کہ عمران خان 1 دہائی تک اپنے الیکشن ہارتا ہے اور 24 سال بعد جا کر وہ وفاقی اقتدار حاصل کرتا ہے۔ اگر یہی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی قابلیت ہے تو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو کسی اچھی خوراک کی ضرورت ہے۔
इमरान खान पिछले 1.5 साल से जेल में कैद है। इन 1.5 सालों में यहूदियों के सबसे बड़े आलाकार जो बाइडन रहे हैं। इमरान खान की हुकूमत गिराने से उसे जेल में रखने तक अमेरिकी हुकूमत का कोई बयान तक ना आया। ये कैसा ऑपरेशन गोल्डस्मिथ है जो अपने ही मोहरे की हुकूमत गिरवा कर उसे जेल में फेंक देते हैं। हर सियासतदान कभी 2 माह, कभी 1 माह, कभी 4 माह बाद डील करके निकल गया इस मुल्क से। ये कैसा इल्यूमिनाती का मिशन है कि वो पिछले 1.5 साल से जेल में बगैर इस मुल्क की आवाम के किसी इल्यूमिनाती ने उसे निकलवाने की कोशिश तक न की है। याद रखें, जिस जेम्स गोल्डस्मिथ को इस ऑपरेशन गोल्डस्मिथ का मास्टरमाइंड बताया जाता है, दरअसल उसका इसराइल के साथ कभी किसी किस्म का ताल्लुक ही नहीं रहा। जेम्स गोल्डस्मिथ एक फ्रांसीसी शहरी थे जो बरतानिया हिजरत कर गए थे। 25 जनवरी 2023 को जमाइमा द स्टैंडर्ड टाइम्स को इंटरव्यू देते हुए कहती है कि उनके वालिद जेम्स गोल्डस्मिथ इस शादी से खुश नहीं थे। उनका कहना था कि काश उनकी मर्जी से अरेंज मैरिज कर लेती मैं। यानी जिस शादी को ऑपरेशन गोल्डस्मिथ का बुनियाद बताया जाता है, वही जेम्स गोल्डस्मिथ सरे से इस शादी के खिलाफ था। यह ऑपरेशन गोल्डस्मिथ का पूरा बयानिया ही झूठ और मनगढ़ंत हुलिये के ऊपर खड़ा किया गया। जिसके आगे दलाइल रखे जाएं तो ये बयानिया गिर जाता है। जब भी किसी डिक्टेटर के सामने कोई चैलेंज आता है तो डिक्टेटर आमिर तानाशाह ऐसे बयानिए घड़ता है और अवाम में फैलाता है। इस वक्त इमरान खान एक डिक्टेटर के सामने वही चैलेंज है और डिक्टेटर हाथ पांव मारकर ऐसा बेबुनियाद ऑपरेशन गोल्डस्मिथ जैसा बयानिया बनवा रहा है जिसका वजूद सिर्फ एक फर्जी कहानी है, एक खुद से बनाया गया वर्ड है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, चैनल को फॉलो जरूर करें और कमेंट में जरूर बताएं कि अगला व्लॉग किस मौजू पर और किस मसले पर होना चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।